जी, प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स में आपकी होस्ट आलिया आपके सामने। और आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे 23 मार्च यौम पाकिस्तान 23 मार्च पर पाकिस्तान में हो क्या रहा है। वो जो शायर ने क्या खूब कहा है कि हो रहेगा कुछ ना कुछ, घबराएं क्या। तो वो जो कुछ ना कुछ हो रहा है उस पे तो घबराने का वक्त हुआ चाहता है, लेकिन उसको छोड़ के 23 मार्च पर क्या हुआ ये हम आपको बताते हैं। तो जनाब, जब खबरें मेरे सामने आ रही थी तो काफ़ी दिलचस्प खबरें हैं, और अक्सर मैं कहा करती हूँ कि जो खबरें हैं उसके ऊपर, कुछ खबरों पर हंसना मना है, ठीक है। और अगर आप हंसेंगे तो अपनी जिम्मेदारी पे हंसेंगे, इसमें मेरा कोई फॉल्ट नहीं होगा जनाब। खबर यह है कि यौम पाकिस्तान परेड में लड़ाका तैयारों का शानदार फ्लाई पास, चारों सूबों की सकाफत उजागर की गई। और इसमें जो है 21 तोपों की सलामी दी गई। आपको पता है सुबह सुबह उठ के 21 तोपों की जो सलामी की आवाजें आती हैं वो दे दी गई हैं। वैसे तो बहुत से ऐसे काम भी होते हैं जिसके ऊपर हम कहते हैं भाई क्या बात है, सलाम है आपको, 21 तोपों की सलामी, आपको ऐसा काम कर दिखाया। लेकिन इसमें एक ऐसा काम ये हुआ है कि जिसके ऊपर 21 तोपों की सलामी जो है वो किसको दी जाएगी ये भी आपको बताते हैं। सऊदी अरब के डिफेंस मिनिस्टर शहजादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज आले सऊद पाकिस्तान डे पर यौम पाकिस्तान 23 मार्च पर परेड के मेहमान खसूसी बने। यानी कि इस परेड के, पाकिस्तान डे की परेड के जो चीफ गेस्ट थे वो डिफेंस मिनिस्टर ऑफ सऊदी अरेबिया शहजादा खालिद बिन सलमान थे। तो हमने देखा और इसके पर हम बात भी करते रहे कि कई एक दफा जो भी इंडिया में ऐसा दिन होता है उनका, उसमें किसी मुल्क का प्राइम मिनिस्टर आ रहा होता है, किसी मुल्क का प्रेसिडेंट आ रहा होता है इंडिया, और उनके किसी भी ऐसे स्पेशल डे पर जो है वो दुनिया के बड़े बड़े लीडर्स को बुलाते हैं और चीफ गेस्ट के तौर पर हमें नजर आते हैं। तो हम पाकिस्तान ने सोचा कि भाई ये क्या है, आखिर हम किसी को क्यों नहीं बुलाते, हम भी किसी को बुलाते हैं। तो पहले तो हो सकता है कोशिश की गई हो कि एमबीएस आ जाए, तो एमबीएस ने कहा ना भाई की कर रहे हो, मतलब आपको पता है कि मैं कहाँ आऊंगा। तो वो डिफेंस मिनिस्टर जो हैं सऊदी अरेबिया के आ गए हैं वो। अच्छा, अब मैंने कहा कि ये डिफेंस मिनिस्टर जो आए हैं इनको किसने बुलाया है, तो दिलचस्प बात यह है कि कहा यह गया है कि डिफेंस मिनिस्टर शहजादा खालिद बिन सलमान 23 मार्च की परेड के चीफ गेस्ट बने। ये दावत, ये इनविटेशन आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब ने दिया था उनको जब वो सऊदी अरेबिया भी गए थे। हमने आपको कल या परसों की खबर ये दी थी कि आर्मी चीफ अचानक सऊदी अरेबिया के दौरे पर पहुंच गए, और उसी वक्त हम देख रहे थे कि झड़पें हो रही थी अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच, और उसी दौरान हमें पता चला कि वो पहुंच गए वहां पर। तो हमने कहा भाई ये क्या, बीच बचाव कराने के लिए उनसे कह रहे हैं कि भाई ये क्या हो रहा है, या कोई बड़ी जंग शुरू होने लगी है जिसमें उनको बताने के लिए गए हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पर यानी पाकिस्तान में जब भी कुछ बड़ा होता है तो वो आर्मी चीफ या तो अमेरिका जाता है बनने से पहले भी और बनने के बाद भी, और या फिर जो है वो सऊदी अरेबिया के लगाना जरूरी होता है, चक्कर बहुत जरूरी होता है। तो वो हमने कहा चलें, इस वक्त अफगानिस्तान का कुछ है सिलसिला चल रहा है तो इसके ऊपर कुछ सलाह मशवरा करने गए। तो जनाब उन्होंने वहां पर पहुंचकर जो है उनको दावत दी। तो क्या वो इसीलिए गए थे कि भाई देखें इंडिया हर मौके पर जो है किसी बड़े लीडर को बुला लेता है, प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट्स को, तो आखिर हमारा भी एक ऐसा दिन है पाकिस्तान का, तो चले किसी को बुलाते हैं। तो हो सकता है वो इनवाइट करने गए हैं उनको, तो उनकी इनविटेशन कबूल कर ली गई और वो जो है डिफेंस मिनिस्टर आ गए। तो लेकिन मसला ये है कि ये जो डिफेंस मिनिस्टर आए हैं, वैसे तो कहा गया कि जराये के मुताबिक बहरीन के दिफाई अफवाज के कमांडर भी पाकिस्तान परेड की तकरीब में जो है शरीक थे। तो बहरीन के जो वो, चलिए अफवाज के कमांडर तो बहरहाल उनको तो बुला ही सकते हैं, उसको क्या मुश्किल है, लेकिन यहाँ पे भी डिफेंस मिनिस्टर ही आए हैं, चले जो भी हैं, ठीक है ना, डेजिग्नेशन तो उनके पास कोई है। तो ये जनाब एक तो चीज पूरी हो गई। अब मजा ये आएगा कि अगर इसमें भी आप थोड़ी सी नकल करके दिखाएं कि उनकी जीडीपी इस वक्त कहां पर है, और उनकी इकोनॉमी इस वक्त कहां पर है, और उनकी ट्रेड पॉलिसी पूरी दुनिया के साथ क्या है, और उनकी फॉरेन पॉलिसी पूरी दुनिया के साथ क्या है। तो सिर्फ सिर्फ मेहमानों के बुलाने की हद तक नहीं, बल्कि आप और भी थोड़ी सी जरा तकलीद करें, कॉपी कैट थोड़ा सा और बने, और कॉपी कैट बनने की जरूरत है जिसमें जो मैंने आपको स्टेप्स कहे इसके ऊपर भी आप नकल करने की कोशिश करें। अच्छा जी, एक तो ये हुआ। दूसरा ये हुआ साथ में कि जो ईरान और पाकिस्तान के जो हैं सिचुएशन वो बड़ी खराब हुई हुई। तो हमने ये देखा है कि जो तेहरान स्क्वायर है उसके ऊपर पाकिस्तान और ईरान के परचम फ्लैग्स जो है वो इकट्ठे लगा के उसको जो है रोशनियां की गई हैं, उसको वहां पे लाइट्स नजर आई हैं, और दोनों परचम इकट्ठे जो हैं वो इस तरीके से सेलिब्रेट किया गया वहां पर। तो हमने कहा भाई बड़ी अच्छी बात है। ईरान के साथ भी झड़प हुई थी, बड़े बुरे ताल्लुकात थे। तो मजा तो तब है कि ठीक है परचम तो ईरान ने जो है इकट्ठे करके, जैसा कि आप देख रहे हैं, लगाए ही और इसको मनाया। लेकिन तेहरान का आजादी स्क्वायर पाकिस्तान और ईरान के परचमों से तो रोशन हो गया। लेकिन क्या ही बात है कि ईरान
جو $18 بلین کی پینلٹی پاکستان پر پڑ رہی ہے ایران گیس پائپ لائن کے سلسلے میں، وہ بھی معاف کر دیں۔ اصل میں تو دیکھیں پرچم پاکستان کا پھر روشن ہوگا، اصل مدد تو وہ تھی، یہ تو خالی خولی آپ پرچم لگا دیں، وہ تو ہم دیکھتے ہیں کہ برج خلیفہ پہ ہر جگہ پہ وہ ایسے کسی دن پر دنیا کے جو کنٹریز ہیں ان کا کوئی ڈے ہوتا ہے تو اس کے وہ کر دیتے ہیں، آپ لٹ اپ کر دیتے ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ تہران اب یہ کرے کہ وہ جو ہے نا وہ کہے کہ چلیں ٹھیک ہے، یہ کیا کوئی ہے $18 بلین پہ کوئی رقم ہے، چھوٹی موٹی رقم ہے، چھوڑے معاف کیا ہم نے، تب بات ہے۔ تو یہ شاید اس لیے ضروری تھا کہ حالات آپ کو پتہ ہی ہے کہ ایران کے ساتھ، اب افغانستان کے ساتھ بھی اچھے کر لیتے تھوڑے سے تو اچھا ہوتا، لیکن اس طرف تو کچھ اور ہو رہا ہوگا۔ جناب ہوا کچھ اور، ایک اور جو ہوا ہے وہ یہ ہے کہ جو پریزیڈنٹ صاحب ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پریزیڈنٹ کون ہے، آصف علی زرداری، ابھی انہوں نے یہ کہا ہے کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں۔ اندازہ کریں، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی ایسی چیز ہوئی یا کسی نے ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کی تو اس کی میلی آنکھ نکال دیں گے ہم۔ اچھا، ابھی تو جو آنکھیں نکال رہا ہے وہ دیکھ لیں آپ، جو آنکھیں نکال رہا ہے، آنکھیں نکال کے دیکھ رہا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو آ کے پھٹ رہے ہیں اور اس کے نتیجے میں جو لوگ مارے جا رہے ہیں ان کی بھی آنکھیں نکال رہے ہیں، وہ دیکھ لیں آپ۔ اچھا، اس میں ان کا کہنا یہ تھا کہ دہشت گردوں یا کسی اور گروپ کی جانب سے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کسی بھی کوشش کو برداشت نہیں کیا جائے گا، اور پاکستان جو ہے تمام ممالک کے ساتھ عالمی امن، انٹرنیشنل پیس کے ساتھ بہت ہی فرینڈلی ریلیشنز کا رکھنا چاہتا ہے۔ بھائی واہ، یہ صرف کہنے کی باتیں، نظر نہیں آتا ایسا؟ جن کے ساتھ فرینڈلی ریلیشنز ہمیشہ سے ہوا کرتے تھے، برادرانہ تعلقات مسلم امہ، اس کے ساتھ بھی جو آپ کے ریلیشنز ہیں وہ ایسے ہیں، تو یہ صرف خالی کھلی باتیں ہیں، ہاں جی، اور پریزیڈنٹ کا کام تو ہوتا ہی باتیں کرنا ہے۔ اور ساتھ جو ہے انہوں نے کافی وہ بوٹ پالش بھی کی ہے، مطلب آصف علی زرداری بھی بوٹ پالش کریں گے، یہ دن بھی آنا تھا لیکن وہ آ گئے۔ ایک دفعہ انہوں نے اینٹ سے اینٹ بجائی تھی، لیکن اب وہ آپ کو پتہ اسی طریقے اب صدر بن گئے ہیں تو یہ تو ہونا ہی ہے، اور یہی کچھ تو ہوا ہے تو وہ صدر بن گئے ہیں۔ ساتھ ہی پریزیڈنٹ زرداری نے کشمیر کی بات بھی کی، کشمیر کی بات کیے بغیر، اس کی رٹ لگائے بغیر آپ کو پتہ ہے نہیں رہا جا سکتا، خاص طور پر ایسے موقع پہ۔ تو انہوں نے کہا کہ جناب ہم دنیا سے کہیں گے کہ وہاں پر جو ہے کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے، جو خلاف ورزیاں اور جو ظلم و ستم، خون کے دریا، نہریں اور پتہ نہیں کیا کیا، وہ سب آپ کو پتہ ہے جو کہا جاتا ہے، تو اس کے اوپر پریزیڈنٹ زرداری کا یہ کہنا تھا کہ وہاں پر پوری دنیا جو ہے اس کا نوٹس لے کہ وہاں پر ان کے ساتھ جو ظلم و ستم کیا جا رہا ہے کشمیریوں کے ساتھ، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ہم کشمیریوں کو ہر قسم کی اخلاقی اور سفارتی مدد فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ تو پریزیڈنٹ زرداری یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا میں کشمیریوں کو وہ ہر قسم کی اخلاقی اور سفارتی مدد فراہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو پہلے تو مجھے لگا کہ انہوں نے کہا کہ ہم ان کو ہر طرح کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن شکر ہے کہ اس کے اندر انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم ان کو ہر طرح کی مدد دینے کے لیے تیار ہیں۔ ہر طرح کی مدد میں جو ہے وہ لوگ بھی بھیجے جا سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے، تو وہ لوگ بھیجنے کی تو ہماری جو ریکارڈ ہے وہ کیسا زبردست ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ نہیں، ہم مین پاور نہیں، کہ مورل سپورٹ کے لیے ہم تیار ہیں، اور لیکن کشمیر اور پیلسٹین پر بھی بات کی ہے، غزہ کی بات بھی کی ہے، وہی جو ہمارے رٹے رٹائی جملے ہوتے ہیں وہ انہوں نے بولے ہیں۔ یہ تو چلیں انہوں نے بولنے ہی تھے اور بول دیے، لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم متحد ہو کر، یقین ہے کہ متحد ہو کر ہم تمام رکاوٹوں کو عبور کر لیں گے۔ صدر اور وزیر اعظم کا یوم پاکستان پر پیغام، یعنی کہ پرائم منسٹر ہے شہباز شریف اور پریزیڈنٹ ہے آصف علی زرداری، اور وہ دونوں کہہ رہے ہیں کہ یقین ہے ہم متحد ہو کر، ہمیں یونٹی ہوئی تو ہم تمام رکاوٹوں کو عبور کر لیں گے۔ اور یہ وہی پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر ہیں جنہوں نے سڑکوں پر ایک دوسرے کو گھسیٹنا تھا، کیونکہ پرائم منسٹر شہباز شریف نے یہ کہا تھا کہ میں آصف علی زرداری کو سڑکوں پر گھسیٹوں گا، تو دیکھیے وہ گھسیٹتے گھسیٹتے ان کو پریزیڈنسی میں لے آئے۔ خود انہوں نے کہا کہ میں پی ایم ہاؤس میں ٹھیک ہوں، تو چلو گھسیٹ کے زرداری صاحب کو پریزیڈنسی میں لے آتا ہوں۔ تو زرداری صاحب، یا پھر زرداری صاحب نے سوچا میں پریزیڈنسی میں ٹھیک ہوں تو گھسیٹ کے شہباز شریف کو پی ایم ہاؤس میں لے آتا ہوں۔ تو دونوں گھسیٹتے گھسیٹتے ایک دوسرے کو پرائم منسٹر ہاؤس اور پریزیڈنٹ ہاؤس میں پہنچ گئے ہیں۔ میں آپ کو پریڈ کے حوالے سے اور جو پاکستان ڈے کے حوالے سے تمام خبریں دے دیں۔ اب دیکھیے کہنے والے تو دیکھیں کہیں گے بھائی کیا آپ سوشل میڈیا پر جو ہے یہ کیا طوفان برپا رہتا ہے، طوفان بدتمیزی رہتا ہے، آپ کس قسم کی خبریں لے کے آتی؟ مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو یہ کہہ دیا گیا ہے کہ جو سوشل میڈیا وہ شیطانی چرخہ ہے، آپ کو نہیں پتا؟ کمال ہوگی۔ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ پاکستان میں یہ کہا گیا ہے کہ سوشل میڈیا
शैतानी चरखा है, इसको किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दिलचस्प बात यह कि पहले जनरल बाजवा ने भी ये वाली बात की थी और अब आर्मी चीफ जो है उन्होंने, मौजूदा आर्मी चीफ ने भी ये कहा है। बापू ने अगर ये कहा है तो सॉरी बापू ने, पिताजी ने अगर ये कहा है, नहीं पिताजी भी नहीं हो सकता, क्या कहा, अब्बू जान, हमारे जो हैं पंजाबी में तो पियो कहा जाता है, पियो ने जो कहा है, लेकिन ताड़े पियो ने जो कहा ये कहेंगे तो गलत लगेगा, थोड़ा सा बुरा सा हो जाएगा, लफ्ज अच्छा नहीं लगता ना इस तरीके से पंजाबी में। तो जनाब अब्बू जान कहें तो वो भी मतलब वो कहेंगे कि देखो अब्बू जान तो कौन कौन कहता है, इन्होंने भी कह दिया जानबूझ के कहा, नहीं बिल्कुल नहीं कहेंगे हम ये कहेंगे कि जनाब अब्बा जान नहीं, माई बाप। मेरा ख्याल है कि माई बाप इज द बेस्ट वर्ड, राइट वर्ड। तो जब माई बाप ये फरमा रहे हैं कि शैतानी चरखा है तो फिर कौन और कह सकता है कि शैतानी चरखा नहीं है। तो देखिए बात ये होती है कि इसी शैतानी चरखे यानी कि सोशल मीडिया से हमने आपको कितनी अच्छी अच्छी खबरें पढ़ के बताई हैं। तेहरान का आज़ादी स्क्वायर पाकिस्तान और ईरान के परचमों से मुनव्वर, तो अच्छी खबरें भी आ जाती है। मसला ये होता है कि हम ये कहते हैं कि अगर अच्छी खबर है तो बहुत अच्छा है, और अगर बुरी खबर, हमारे खिलाफ खबर आ गई, हमारे हक में खबर आ रही है, तो भाई क्या बात है, दूध और शहद की नहरें बह रही हैं। इससे अच्छा तो प्यारा दुलारा सोशल मीडिया से ज्यादा अच्छा कोई है ही नहीं। लेकिन अगर खबर जो है वो हमारे खिलाफ आ गई तो हम कहेंगे कि ये तो इससे बुरा कुछ नहीं है। शैतानी चरखे से अब हमें इजाजत दीजिए। मेरा मतलब है कि सोशल मीडिया नहीं यानी यूट्यूब से हमें इजाजत दीजिए। दोबारा आपसे मुलाकात होती है।